कर लिया गया। ये कैदी हो गए। एक दिन किसी तरीके से छूट कर आ गए। किसी तरीके से इन्होंने अपने आप को छुड़ा लिया। हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने आप को कैद से छुड़ा लिया है मैंने, आपकी बारगाह में हाजिरी देने आए हैं। इधर हुजूर की बारगाह में हजरत अबू बसीर बाअदब खड़े हुए हैं। पीछे से मुशरिकीन में से दो मुशरिक आ गए हुजूर की बारगाह में। कहने लगे, हमारा तो ये मुआहिदा हुआ था, हमारा तो ये अहद हुआ था कि हमारे यहां से अगर कोई मुजरिम आएंगे आप उनको छोड़ देंगे, आप उनको पनाह नहीं देंगे। लेकिन हमारे यहां से ये मुजरिम भाग कर आया है और आप इनको रखना चाहते हैं। हुजूर ने हजरत अबू बसीर को देखा। हजरत अबू बसीर को देखने के बाद कहा, अबू बसीर, तुम्हें जाना होगा, तुम्हें जाना होगा। ये हमारा मुआहिदा था, लेकिन तुम सब्र करना, अल्लाह पर भरोसा रखना, सब्र करना। एक दिन वो भी आएगा कि तुम अपने हक में बेहतरी देखोगे। हजरत अबू बसीर ने कहा, ठीक है या रसूल अल्लाह, जैसी आपकी मर्जी। हुजूर की बात सुनकर हजरत अबू बसीर ने ये नहीं कहा, या रसूल अल्लाह, आपकी बारगाह में तो भागकर आए थे कि आप पनाह देंगे, आपकी बारगाह में इसलिए आए थे कि आप बचा लेंगे, आपका कलमा पढ़ा था, आपके दीवाने हैं। ये नहीं कहा कि आपकी बारगाह में आए थे और आप यहां से मुझे वापस कर रहे हैं। ये सहाबी हैं, हुजूर का कलमा पढ़ चुके हैं, हुजूर के दीवाने हैं। हुजूर ने फरमाया कि तुम्हें जाना होगा अबू बसीर, जाना होगा। हजरत अबू बसीर ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक है, मैं जाने के लिए तैयार हूं। वो जो दो लोग आए थे लेने, उन्होंने अबू बसीर को पकड़कर ले जाने लगे। वो रास्ते में जब एक जगह रुकने के बाद दोनों को कुछ भूख लगी तो खाने के लिए उतरे। एक ने कहा, मैं अभी आता हूं, थोड़ा पेशाब करके, जब तक इस पर नजर रखो। हजरत अबू बसीर ने देखा कि एक चला गया, दूसरे की तरफ गए, कहने लगे, भाई आप तो बड़े बहादुर लगते हो, बड़े जावाज लगते हो, आपकी तलवार भी बहुत चमकती है। उसने कहा, मैं बहुत बहादुर हूं, आज तक कोई जंग हारा नहीं हूं, और कहा तलवार भी बहुत आला है, इस तलवार ने मेरा बहुत साथ दिया। हजरत अबू बसीर ने कहा, यह तलवार मुझे दिखाओगे? कहा, देख सकते हो, बिल्कुल देखो। उसने हाथ में तलवार दी, कहा, देखो इसे, ये तलवार लो, ये वही तलवार है कि जिससे मैंने जंगें जीती हैं, ये वही तलवार है जिससे मैंने अपने दुश्मनों को ढेर किया है। हजरत अबू बसीर ने कहा, अच्छा दाओ जरा दिखाओ मुझे। हजरत अबू बसीर ने तलवार को हाथ में लिया और जब तलवार हाथ में आ गई, एक ही बार में उसके सर को उसके तन से जुदा कर दिया, उसको जान से मार दिया। और जब दूसरे वाले ने दूर से देखा कि हमारे साथी को इसने कत्ल कर दिया, तो वो वहां से भागना शुरू कर दिया। हजरत अबू बसीर वहां से दौड़ते हुए फिर हुजूर की बारगाह में आए। कहते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा रहे थे कि तुझे जाना होगा, आपका ये इनसे मुआहिदा था, आपने अहद लिया था, लेकिन या रसूल अल्लाह आप तो अपने वादे पर खरे रहे। इतने में वो जो भागा था, जो दूसरा वाला उसका साथी था, वो भी हुजूर की बारगाह में आ गया।
کہنے لگا دیکھیے ہماری شرط کے مطابق، ہمارے عہد کے مطابق آپ ان کو نہیں رکھ سکتے، آپ ان کو بھیجیں ہمارے ساتھ۔ اور انہوں نے میرے ساتھی کا قتل کر دیا، انہوں نے میرے ساتھی کو مار دیا۔ حضور نے فرمایا کہ میں نے اپنا وعدہ پورا کیا، میں نے کہا تھا کہ میں اس کو نہیں رکھوں گا، میں نے تمہارے ساتھ بھیجا اور تم نہیں بچا پائے، وہ تم جانو، میں نے اپنا وعدہ پورا کر دیا۔ حضور نے فرمایا ابو بصیر تمہیں پھر جانا ہوگا، تم یہاں نہیں رہ سکتے، لیکن صبر کرو، اللہ بہتری عطا فرمائے گا۔ صبر کرو، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، ایک دن وہ بھی آئے گا کہ تم خوش ہوگے، تم یہاں نہیں رہ سکتے۔ حضرت ابو بصیر سمجھ گئے کہ حضور کیا اشارہ فرما رہے ہیں۔ حضور نے ارشاد فرمایا کہ تم مدینے نہیں رہ سکتے۔ ابو بصیر سمجھ گئے کہ حضور فرما رہے ہیں کہ تم مدینے نہیں رہ سکتے اور کہیں بھی جا کے رہ لو۔ حضرت ابو بصیر وہاں سے نکل گئے، وہ اس کے ساتھ جا رہے تھے، وہ جو لینے آیا تھا اس کے ساتھ ساتھ چل رہے تھے، لیکن حضرت ابو بصیر اس کے ساتھ ہی سے اور بھاگ گئے۔ اس نے روک نہیں پایا کیونکہ یہ اتنا طاقت بھر نہیں تھا۔ حضرت ابو بصیر کہاں گئے؟ نہ مکے گئے نہ مدینے گئے، حضرت ابو بصیر پہنچے مقام عیس میں، مکہ اور مدینہ کے درمیان، وہاں پر حضرت ابو بصیر رہنے لگے۔ ادھر ان کے اور ساتھی بھی قید ہو کے گئے تھے، ادھر مکے میں قید تھے۔ جب پتہ چلا تو ایک ایک کر کے اور وہاں قید سے بھاگتے آئے۔ مدینے میں یہ عہد تھا کہ مکے سے بھاگا ہوا مدینے میں نہیں جا سکتا، مدینے سے بھاگا ہوا مکے میں نہیں جا سکتا، تو مکہ اور مدینہ کے بیچ وہ رہنے لگے۔ پہلے حضرت ابو بصیر تھے، پھر دوسرے ابو جندل ہو گئے، پھر تیسرے اور صحابی ہو گئے، تیسرے کے بعد چوتھے، چوتھے کے بعد پانچویں۔ اس طریقے سے حضور کے عاشق اس قید سے چھوٹ چھوٹ کر آتے تھے اور وہاں رہنے لگتے تھے، یہاں تک کہ 300 جب ہو گئے، پھر جب مشرکین کا قافلہ جاتا تو یہ حملہ بول دیتے۔ ادھر سے پھر کوئی کافر اور مشرک نکلنے سے بھی گھبراتا تھا اور کہتے تھے کہ ارے ادھر مت جانا، ادھر تو وہ بھاگے ہوئے، وہ یہاں سے قید سے چھوٹے ہوئے لوگ رہتے ہیں، وہ مدینے نہیں گئے، کیونکہ ہم لوگوں کا عہد تھا، معاہدہ تھا کہ مکے سے مدینے نہیں جا سکتے اور مدینے سے بھاگے ہوئے مکے نہیں آ سکتے۔ تو ان لوگوں نے اپنا ایک خود کا ایک مقام بنایا مکے اور مدینے کے بیچ میں۔ اب وہاں سے کافر و مشرک نکلتے ہوئے بھی ڈرتے تھے، کانپتے تھے، اور ادھر حضرت ابو بصیر شام کا ٹائم ہوتا اور یہ عاشق جتنے بھی تھے نا، سب اونچے ٹیلے پہ چڑھتے مدینے کی طرف دیکھتے تھے، مدینے کی طرف دیکھ کے آقا کو یاد کرتے تھے کہ ہو سکتا ہے بلاوا آ جائے، یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے، یا رسول اللہ جھولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے، ملتی نہ اگر بھیک حضور آپ کے در سے، اس ٹھاٹ سے مگتوں کے گزارے نہیں ہوتے، اس ٹھاٹ سے مگتوں کے گزارے نہیں ہوتے۔ وہ کہتے تھے کہ جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا، تم نے ہمیں خرید کے انمول کر دیا۔ آسرا لگا کے بیٹھے ہوئے ہوتے، حضور کی طرف آس لگا کے بیٹھتے تھے۔ حضور کی یاد آتی تھی نا، میری داستان حسرت وہ سنا سنا کے روئے، میرے آزمانے والے مجھے آزما کے روئے، کوئی ایسا اہل دل ہو جو فسانے محبت، میں اسے سنا کے روؤں وہ مجھے سنا کے روئے۔ حضرت ابو بصیر آس لگا کے بیٹھے ہیں کہ حضور نے فرمایا تھا کہ ابو بصیر وہ دن بھی آئے گا کہ تم اپنی آنکھوں سے دیکھو گے
तुम सब्र करो, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। वो दिन भी आएगा कि तुम मदीने की गलियों में टहलोगे। कि हुजूर ने फरमाया था ना, अबू बसीर, वो दिन भी आएगा कि तुम मदीने में बुलाए जाओगे, तुम्हारा मदीने से बुलावा आएगा। मदीने से बुलावा आ रहा है, मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है। ये आशिक थे, ये हुजूर के दीवाने थे, ये हुजूर के मस्ताने थे। हाँ, आला हजरत फरमाते हैं, अर्श पे ताजा छेड़छाड़, फर्श पे तुरफा धूमधाम, कान जिधर लगाइए तेरी ही दास्तान है। हुजूर के आशिक हर जगह, हुजूर के चाहने वाले हर जगह, इस कायनात गेती में, इस दुनिया में हर जगह हुजूर के आशिक, हर जगह हुजूर के मानने वाले, हर जगह हुजूर के चाहने वाले। सहाबा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे अजीब ईमान किसका है? सबसे अजीब ईमान वाले कौन शख्स, कौन लोग हैं? हुजूर फरमाते हैं, मेरे वो उम्मती जिन्होंने मुझे नहीं देखा, जो मुझसे नहीं मिले, जिन्होंने मुझे देखा नहीं, मुझसे मिले नहीं, और फिर भी मुझसे बेपनाह मोहब्बत, बेपनाह इश्क, उनका सबसे अजीब ईमान होगा। आज हम सब हुजूर के उम्मती, हुजूर के चाहने वाले, हुजूर के आशिक, हुजूर के मानने वाले, हमने हुजूर को नहीं देखा, हुजूर की बताई हुई बातों को सुना, हुजूर की बताई हुई बातों को हम फॉलो कर रहे हैं, हुजूर के बारे में हम पढ़ रहे हैं, हुजूर के बारे में हमें पता चल रहा है। जो जो सहाबा इकराम ने लिखा, जो जो हुजूर ने फरमाया, उसको फॉलो करते हैं, तो हम हुजूर के चाहने वाले हैं। और ऐसे न जाने कहां कहां हुजूर के चाहने वाले हैं और हुजूर का जिक्र करते हैं, हुजूर के नाम पर चरागा करते हैं, हुजूर का मिलाद मनाते हैं। और हुजूर फरमाते हैं, जो मेरा मिलाद मनाएगा, मैं मोहम्मद तब तक के जन्नत में नहीं जाऊंगा जब तक उन सबको अपने साथ लेके नहीं जाऊंगा। जो मेरी मिलाद करेगा, जो मिलाद का जिक्र सुनेगा, मिलाद का जिक्र करेगा, हुजूर फरमाते हैं अपने साथ उनको जन्नत में लेके जाएंगे। तो मैं अर्ज कर रहा था कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ आस लगा के ये लोग बैठते थे कि कब बुलावा आ जाए, कब हम लोग मदीने की तरफ चले जाएं। लेकिन एक दिन वो भी आया कि आशिकों ने अपनी आंखों से देखा। वो दिन भी आया कि मदीने से बुलावा आ गया। हाय हाय हाय, मदीने से बुलावा आ रहा है, मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है। बड़ी उम्मीद है सरकार कदमों में बुलाएंगे, बड़ी उम्मीद है सरकार कदमों में बुलाएंगे। करम की एक नजर होगी, मदीने हम भी जाएंगे। एक दिन वो भी आया कि मदीने से बुलावा आ गया। वाकया क्या हुआ कि वो लोग परेशान हो गए, रास्ता निकलना उनका दुश्वार हो गया। तो हुजूर की बारगाह में आ गए और कहने लगे, हम अपने मुआहदे को वापस लेते हैं, हमने जो अहद किया था हम उस अहद को वापस लेते हैं। हमें नहीं करना कोई मुआहदा, हमें नहीं लेना कोई अहद, इसलिए कि हम लोगों का रास्ता निकलना अब दुश्वार हो गया है। ये तो एक नया इन्होंने मकाम बना लिया, ना मदीने में रहते ना मक्के में, और बीच में रहते। और अब अकेले अबू बसीर नहीं है, बल्कि 300-400 लोग उनके साथ हैं। और चलने वाले हमारे जो लोग जाते हैं उनका रास्ता रोकते हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कासिद भेजा, बुलावा भेजा। इधर हुजूर ने फरमाया, ठीक है, अगर तुम्हारा ये कहना है कि अहद हम वापस लेते हैं तो ठीक है, हम अपने आशिकों को अब बुला लेते हैं। इधर अबू बसीर और तमाम आशिक़े रसूल हुजूर की तरफ आस लगा के बैठे हैं, कब बुलावा आ जाए, कब हम लोग मदीने चले जाएं। हुजूर की याद में रोते भी हैं, हुजूर की याद भी आती है, दिल तड़पता है, दिल मचलता है मदीने की याद में। लेकिन एक दिन वो भी आया कि हुजूर ने कासिद को भेजा, और वो आया, आने के बाद कहता है
حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ خط بھیجا ہے کہ چلو تمہیں سرکار بلا رہے ہیں، اے عاشقو چلو تمہیں مدینے والے بلا رہے ہیں، اے عاشقو چلو تمہیں محمد الرسول اللہ نے بلایا ہے، تمہارے لیے بلاوا آ چکا ہے، تمہیں سرکار بلا رہے ہیں۔ حضرت ابو بصیر کی طبیعت علیل تھی۔ جیسے ہی حضرت ابو بصیر اس خط کو دیکھتے ہیں اور خط کو دیکھنے کے بعد دیکھتے ہیں کہ یار نے بلا لیا ہے، یار کی جانب سے بلاوا آ گیا ہے۔ بس یوں سمجھو کہ انتظار تھا کہ کب بلاوا آ جائے۔ ادھر سرکار کا بلاوا آیا اور ادھر ابو بصیر کا انتقال ہو گیا، ابو بصیر کا وصال ہو گیا۔ یوں سمجھو کہ ابو بصیر انتظار کر رہے تھے کہ کب سرکار کا بلاوا آئے اور کب ہم یہاں سے رخصتی لیں۔ تو یہ عاشقوں کا مقام ہوا کرتا ہے۔ میں نے پہلے بولا تھا نا کہ عاشق ہوتا ہے نا، پھر اسے محبوب کہیں بھی بھیج دے، کہیں بھی رکھ دے، اس کی زبان پر شکوہ نہیں آتا، اس کی زبان پر ایک لفظ بھی ایسا نہیں آتا کہ محبوب کے لیے وہ غلط بولے۔ ورنہ وہ کہہ سکتے تھے میں تو حضور کا امتی ہوں، حضور کا دیوانہ ہوں، حضور کا عاشق ہوں، اور حضور نے مجھے کہاں بھیج دیا، پھر قید میں بھیج رہے ہیں۔ لیکن ان کا ایمان بڑا پکا تھا۔ عاشقان رسول ہیں کہ ان کی جانیں بھی حضور کے لیے قربان ہیں، ہم سب کی جانیں حضور کے لیے قربان ہیں۔ اس لیے کیونکہ جو عاشق ہوتے ہیں، جو غلام نبی ہوتے ہیں، انہیں جانوں کی کوئی فکر نہیں ہوتی، کیونکہ غلامان محمد جان دینے سے نہیں ڈرتے۔ یہ سر کٹ جائے یا رہ جائے کوئی پرواہ نہیں کرتے، یہ سر کٹ جائے یا رہ جائے کوئی پرواہ نہیں کرتے۔ نہ جانے کتنے عاشق حضور کے ایسے ہیں جنہوں نے حضور کے لیے اپنی جانیں قربان کی۔ ارے ہاں حضور کے نام پر لوگ اپنی جانوں کو نہیں دیکھتے تھے، لوگ اپنے مال کو نہیں دیکھتے تھے، اپنی اولاد کو نہیں دیکھتے تھے۔ بات جب حضور کی آ جاتی تھی تو اپنی جانوں کو قربان کر دیا کرتے تھے۔ آج بھی لوگ جب بات حضور کی آ جاتی ہے تو پھر جان نہیں دیکھتے، اپنی جانوں کو حضور پر نچھاور کر دیتے ہیں۔ اس نے یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا، سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب۔ وہاں انگلیاں کٹی تھیں اور وہ بھی عورتیں تھیں، لیکن یہاں حضور کے نام پر سر کٹتے ہیں، سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب۔ یہ حضور کی شان ہے۔ حضور اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں سب سے اعلیٰ وہ والا ہمارا نبی، سب سے بالا وہ والا ہمارا نبی۔ کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی۔ ہاں بجھ گئیں جس کے آگے سبھی مشعلیں، شمع وہ لے کے آیا ہمارا نبی۔ مانگنے والے منگتوں کو یوں چاہیے، مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے، کیونکہ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی۔ غمزدوں کو رضا مزدہ دیجئے کہ ہے بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی۔ بے کسوں